बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कामरान अरशद आपकी खिदमत में हाजिर है। आज की कुछ अहम खबरों पर आपसे बात करना चाहता हूँ। आज की जो सबसे अहम खबर है इस वक्त वो इलेक्शन कमीशन की जानिब से है। इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट में, आप जानते हैं, अपना जवाब जमा करवा दिया है कि इलेक्शन की तारीख 11 फरवरी होगी। चीफ जस्टिस को, सुप्रीम कोर्ट को इलेक्शन कमीशन की जानिब से जवाब दाखिल करवाया गया, जमा करवाया गया, और उसके बाद से तमाम सियासी जमातें, जहां इस सोसाइटी में, इस मुल्क में जो एक मेस क्रिएट था, वो बातें अब दम तोड़ती दिखाई देती हैं। और इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि 11 फरवरी का दिन है जब इलेक्शन करवाए जा सकते हैं इस मुल्क में। और उसके बाद जो कयासा राइयाँ थीं और जो एक गैस वर्क था, हर बंदा अपनी ही तारीख दे रहा था। कुछ इलेक्शन कमीशन पर तनकीद कर रहे थे और कुछ ये समझते थे, पॉलिटिशियंस भी, मैं उनका नाम नहीं लेना चाह रहा, वो ये समझते थे, प्रोग्राम्स में कहते थे कि हमें इलेक्शन होते नज़र नहीं आ रहे, हमें नहीं लगता कि अभी इलेक्शन होंगे, हमें लगता है कि ये जो निगरान सेटअप है ये आगे बढ़ेगा। अब आपको मालूम है कि साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब भी पाकिस्तान पहुंच चुके हैं और एक साबिक वज़ीर आज़म इस वक्त भी जेल में मौजूद हैं, जहां इलेक्शन की तायीद सारी जमातें कर रही हैं। अभी मैं सुन रहा था कुछ देर कबल, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सरदार एयाज सादिक से गुफ्तगू की गई तो उन्होंने कहा कि ये खुशाइन बात है कि इलेक्शन कमीशन ने इलेक्शन की तारीख का ऐलान कर दिया है, सुप्रीम कोर्ट में जवाब जमा करवा दिया है। और एयाज सादिक ने साथ ही ये कहा कि अच्छी बात है कि इलेक्शन का प्रोसेस अब शुरू हो चुका है और इंशाअल्लाह ताला आगे बढ़ते जाएंगे और ये प्रोसेस मुकम्मल हो जाएगा। अपनी पार्टी का मौक़िफ़ भी उन्होंने बयान किया। उन्होंने कहा कि टिकट्स के हवाले से भी हमारा एक पार्लिमानी बोर्ड अभी तश्कील दे रहे हैं मियाँ नवाज शरीफ हमारे कायद जो हैं, उसके बाद हम अपने प्रोसेस के थ्रू ही आगे बढ़ रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा फारूक एस नाइक ने भी इसी ही मिले जुले रद्द अमल का इजहार किया। उन्होंने कहा कि ये अच्छी बात है कि इलेक्शन का ऐलान हो चुका है। जो इबहाम था कि इलेक्शन नहीं हो रहा, तो वो इबहाम अब दम तोड़ जाएगा। उसके बाद बैरिस्टर जो अली ज़फ़र हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक़ है, उन्होंने भी कहा कि खुशाइन बात है कि इलेक्शन कमीशन ने ये ऐलान किया है 11 फरवरी का, लेकिन इसमें कुछ हिदायत जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कहा गया है, हुक्म दिया गया है कि आप इलेक्शन कमीशन को कि वो सदर पाकिस्तान के पास जाएं, उनसे मुलाकात करें, उनसे मुशावरत करें ताकि इलेक्शन का जो एक प्रोसेस है उसे मुकम्मल किया जाए। चीफ जस्टिस ने साथ ये भी मेंशन किया है कि हम इलेक्शन चाहते हैं और हम किसी भी बहस में पड़ना नहीं चाहते। साथ उन्होंने कहा कि सदर पाकिस्तान से मुलाकात करके आप जो इलेक्शन की डेट है, सदर पाकिस्तान से मुलाकात करके इलेक्शन की तारीख से मुतल्लिक कल अदालत उस्मा को आगाह भी करें। बाउंड किया है सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन के हवाले से। उन्होंने कहा है कि यकीनन सारी कौम इलेक्शन का इंतज़ार कर रही हैं और इलेक्शन से जमहूरी प्रोसेस आगे बढ़ेगा, जमहूरियत मजबूत होगी। तमाम पार्टियां खुश हैं कि इलेक्शन का आखिरकार ऐलान हो चुका है। MQM की जानिब से भी अभी जो उनके रहनुमा हैं वो गुफ्तगू कर रहे थे मीडिया से, अमीनुल हक, वो ये कह रहे थे कि अच्छी बात है कि इलेक्शन का ऐलान हो चुका है, अब तमाम सियासी जमातों को आगे बढ़ने का मौका मिलेगा और इलेक्शन में अपना मंशूर लेकर जाएंगे, लोगों के पास जाएंगे, लोगों से वोट मांगेंगे और जिसको लोग मुंतखब करेंगे हम उसको नताइज को तस्लीम भी करेंगे। यही एक जमहूरी प्रोसेस है और जमहूरियत को आगे बढ़ाने के लिए यही सबसे अच्छी चीज़ है कि इलेक्शन करवाए जाएं और इलेक्शन के प्रोसेस को देखा जाए। और दूसरी बात जो सबसे अहम बात है वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इलेक्शन लड़ने की इजाज़त है। अगर इलेक्शन लड़ने की इजाज़त है तो उनको क्या कैंपेन की इजाज़त होगी? 9 मई का वाक़या हुआ, 9 मई का वाक़या सारे पाकिस्तान नहीं बल्कि सारी दुनिया के सामने गया कि पाकिस्तान के कैसे तशख़्ख़ुस उसको मुतासिर किया गया, पाकिस्तान की साख उससे डिस्टर्ब हुई, मुतासिर हुई। लेकिन क्या इलेक्शन प्रोसेस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो एक बड़ी सियासी जमात रही है और उनकी हुकूमत भी रही है, जो उस वक्त के वज़ीर आज़म इमरान ख़ान थे वो इस वक्त जेल में मौजूद हैं, तो इलेक्शन कैसे आगे बढ़ेगा, उस पार्टी के साथ आप कितना मार्जिन करेंगे, उसको इलेक्शन प्रोसेस में हिस्सा लेने की इजाज़त होगी? और इससे अहम सवाल ये है, क्या बल्ले का स्टैंप होगा बैलेट पेपर पर, बल्ले का निशान होगा? ये अब सवाल है, अब इसको एड्रेस करने की ज़रूरत है। क्योंकि हमने देखा है कि जब वो इलेक्शन की कैंपेन या वर्कर्स कन्वेंशन करते हैं तो पुलिस वहाँ पहुँच जाती है और उसके बाद हालात सबके सामने हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए आने वाले वक्त में जहाँ एक चैलेंजिंग सिचुएशन है, क्योंकि उनके बहुत सारे जो रहनुमा वो पाकिस्तान को मुस्तहकम करने के लिए इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी को ज्वाइन कर चुके हैं। जहांगीर तरीन और अलीम खान की क़यादत पर उन्होंने एतमाद का इजहार किया है।
تو کیا تحریک انصاف کو یہ اجازت ہوگی کہ وہ الیکشن کمپین کرے؟ اور کچھ لوگ جو ان کی ابھی پارٹی میں موجود ہیں وہ جیلوں میں موجود ہیں، تحریک انصاف کے چیئرمین جیل میں ہیں، وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی جیل میں ہیں، صدر ان کے جو تحریک انصاف کے چودھری پرویز الہی وہ جیل میں ہیں، تو یہ قیادت تو ان کی ساری جیل میں ہے، اور اگر ان کو اجازت مل بھی جاتی ہے تو وہ الیکشن کی کمپین کون کرے گا؟ یہ بھی ایک سوال ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ ان کے ساتھ آگے کیا ہوتا ہے۔ خیر، ایک دوسری خبر شامل کرتے ہیں کہ جو باب پارٹی بنی تھی بلوچستان میں، تو اس کا کیا مستقبل ہے، اور اس کے حوالے سے جو اطلاعات ہمارے پاس موجود ہیں وہ یہی ہے کہ باب پارٹی کو ضم کیا جا رہا ہے۔ سردار ریاض صادق نے ان کے جو سابق ممبر اسمبلی رہے ہیں ان سے ملاقاتیں کی ہیں 14 سے 15 لوگوں سے، اور یہی کہا جا رہا ہے کہ وہ مسلم لیگ نون میں شمولیت اختیار کرنے جا رہے ہیں، اور دوسری جانب جو باقی بچ جائیں گے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب بڑھیں گے۔ تو اب یہ جو باب پارٹی ہے، یہ پارٹیاں بنائی جاتی ہیں اور پھر ان کو ضم کروایا جاتا ہے۔ ایسی ہی ایک مثال کچھ عرصہ پہلے وہ پاک سرزمین پارٹی بھی لانچ کی گئی، جی ہاں لانچ کی گئی، اور اس کے بعد اب اس کو پھر پتنگ کے نشان کے نیچے جوڑ دیا گیا، ضم کر دیا گیا۔ تو ان پارٹیز بنانے کا مقصد اور اس کے بعد جو مقاصد ہیں یہ بھی سوچنے کی ضرورت ہے کہ یہ ہوتا کیا ہے۔ تو اب دیکھیں کہ باب پارٹی نواز شریف کی قیادت پر اعتماد کا اظہار کرتی ہے، اور نواز شریف کو ریلیف پر ریلیف جو مل رہا ہے اس کے پیچھے کیا باتیں ہیں یہ ہمیں خود سے بھی پوچھنا ہے۔ خیر، ایک اور خبر ہے، نون لیگ نے ٹکٹس کا جو دینے کا فیصلہ کیا ہے کہ پارلیمانی بورڈ ایک تشکیل دیا جا رہا ہے اور اس کے بعد نون لیگ کی ٹکٹس دی جائیں گی۔ تو اخبار میں ایک خبر بھی آئی ہے کہ مسلم لیگ نون نے قومی اور صوبائی اسمبلی کے ٹکٹس کے لیے ایک فارم جاری کیا ہے، اور اس میں یہ کہا گیا تھا کہ 1 نومبر سے 10 نومبر تک آپ یہ فارم جمع کروا سکتے ہیں قومی اور صوبائی اسمبلی کے ٹکٹس کے لیے۔ لیکن اس میں ایک اہم بات جو سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ قومی اسمبلی کی جنرل اور مخصوص نشست کے لیے 2 لاکھ روپے فیس رکھی گئی ہے، کہ اگر آپ نے قومی اسمبلی یا مخصوص نشست کے لیے اپلائی کرنا ہے، درخواست جمع کروانی ہے، تو 2 لاکھ روپے اس کی فیس ہے جو آپ کو جمع کروانی ہوگی، اور دوسری صوبائی اسمبلی کی جنرل اور مخصوص نشست کے لیے 1 لاکھ روپے فیس کو رکھا گیا ہے کہ یہ فیس آپ جمع کروائیں گے تو آپ ٹکٹ کے لیے اپلیکیبل ہوں گے، اور وہ لوگ جو مخصوص نشست کے لیے نامزد ہو جائیں گے وہ پھر قومی اسمبلی کے لیے 2 لاکھ روپے اضافی جمع کروائیں گے۔ یہ اخبار میں ایک فارم ان کا آیا ہے، اور اس میں ایک بڑی ہی حیرت انگیز چیز جو پہلے میں نے کبھی نہیں سنی یا دیکھی وہ یہ ہے کہ اس میں ایک بیان حلفی بھی دینا ہوگا، بیان حلفی بھی جمع کروانا ہوگا، جس میں آپ یہ کہیں گے کہ میں اقرار کرتا ہوں کہ سابق وزیر اعظم نواز شریف اور شہباز شریف کی قیادت پر مجھے مکمل اعتماد ہے۔ تو یہ بیان حلفی آپ نے جمع کروانا ہوگا، اور نواز شریف صاحب اور شہباز شریف کی قیادت پر آپ کو مکمل اعتماد کرنا ہوگا۔ یہ ایسا ہی ہے کہ جیسے برطانیہ میں آپ ملکہ کے لیے اقرار کرتے ہیں کہ جی ہم ملکہ پر اعتماد کا اظہار کرتے ہیں، اور ان پر اعتماد کا نہ صرف اظہار کرتے ہیں بلکہ ان کی قیادت میں جو وہ فیصلے کریں گے وہ بھی ہمارے لیے قابل قبول ہوں گے۔ تو اب نواز شریف صاحب بھی ایسے ہی لیڈر بننے جا رہے ہیں کہ انہوں نے بیان حلفی کی شرط بھی رکھی ہے کہ بیان حلفی آپ لوگوں کو جمع کروانا ہوگا، اور نواز شریف اور شہباز شریف پر اعتماد کا اظہار کرنا ہوگا۔ خیر، اب تک کے لیے اتنی ہی خبریں ہیں، اور مزید ویڈیوز میں ہم آپ سے جو بھی اپڈیٹس آئیں گی وہ آپ سے شیئر کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔